नखले मकानी करने वाले तमाम मजदूरों को मुफ्त राशन, खांचा फरोशों को 2% सूद पर 10,000 रुपए तक का कर्ज, किसानों को लोन वापसी के लिए मजीद 3 साल की मोहलत। वजीर फाइनेंस निर्मला सीतारामन ने कोविड बहरान से निपटने के लिए दूसरे माशी पैकेज का ऐलान करते हुए बताया कि 3.16 लाख करोड़ रुपए का यह पैकेज नकले मकानी करने वाले वर्कर्स को मुफ्त ग़िज़ाई अजनास और 2 लाख करोड़ रुपए का पैकेज किसानों को रियायती कर्ज फराहम करने के लिए दिया जा रहा है। इसके अलावा खांचा फरोशों की भी मदद की जाएगी जो मुल्क गिर लॉकडाउन की वजह से शदीद मुतासिर हुए हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गुज़िश्ता दिनों कौम से खिताब के दौरान कोरोना से मुतासरा मईशत को बहरान से निकालने के लिए 20 लाख करोड़ रुपए के पैकेज का ऐलान किया था। हुकूमत ने अब तक जुमला 9 लाख करोड़ रुपए के पैकेजों का ऐलान किया है। 8 करोड़ रुपए नकले मकानी करने वाले मजदूरों को जिन्होंने अपने काम के मकाम को छोड़ा है उन्हें फीकस 5 किलो अजनास और 1 किलो दालें 2 माह के लिए मुफ्त दी जाएंगी। इनके अलावा 50 लाख खांचा फरोशों को जो 25 मार्च को हुकूमत की जानिब से ऐलान करदा लॉकडाउन की वजह से बेरोजगार हो गए हैं और घरों पर ही रह रहे हैं, उन्हें दोबारा तिजारत शुरू करने के लिए फीकस 10,000 रुपए का कर्ज दिया जाएगा। किसानों के लिए 2 लाख करोड़ रुपए के रियायती कर्ज का ऐलान किया गया है जो किसान क्रेडिट कार्ड के जरिए तकसीम किया जाएगा। इससे तकरीबन 2.5 करोड़ किसानों को फायदा पहुंचेगा। हुकूमत ने ज़राई शोबे पर कोरोना बहरान के असर को कम करने के लिए किसानों की फसल के कर्ज की अदायगी की मियाद में 3 माह की तोसी का ऐलान करते हुए कहा कि छोटे किसानों को काश्तकारी के लिए कर्ज मुहैया कराने 25 लाख नए किसान क्रेडिट कार्ड जारी करने का फैसला किया है। किसानों को जो कर्ज 1 मार्च तक वापस करना था उसे बढ़ाकर 31 मई तक कर दिया गया है। 3 करोड़ किसानों को 4,21,000 करोड़ रुपए कर्ज दिया गया था जिन पर सूद सब्सिडी भी दी जाती है। फसलों से मुताल्लिक मामला से निपटने के लिए नेशनल बैंक फॉर एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट को 30,000 रुपए जायद इमरजेंसी फंड के तौर पर फराहम किए जाएंगे। ये कर्ज देही कोऑपरेटिव बैंकों को दिया जाएगा। किफायती मकानों के लिए मुतवसत तबके को मजीद 1 साल की तोसी दी जाएगी। ऐसे अफराद जिनकी सालाना आमदनी 6 लाख से 18 लाख के दरमियान होगी वो इस सहूलत से इस्तेफादा हासिल कर सकेंगे। दुनिया को कोरोना वायरस के साथ जीना सीखना होगा। वैक्सीन की इजाद के बाद भी वबा का खतरा बरकरार रहेगा। आलमी इदारे सेहत ने खबरदार किया है कि कोरोना वायरस खत्म होने वाला नहीं और दुनिया को इस वबा के साथ ही जीना होगा। दुनिया भर में कोरोना वायरस से 3 लाख से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं और वबा पर काबू पाने के लिए कई मुमालिक लॉकडाउन और दीगर पाबंदियों में नरमी की तरफ जा रहे हैं। ताहम माहिरीन मुसलसल खबरदार कर रहे हैं कि ऐसा करने से वबा की शिद्दत में इजाफा हो सकता है। आलमी इदारे सेहत ने भी कोरोना वायरस के फैलाव को संगीन करार दिया है। कोरोना वायरस इंसानियत में सरायत कर चुका है और अब ये पेशगोई नहीं की जा सकती कि इस पर कब तक काबू पाया जा सकता है। उन्होंने कहा कि दुनिया से अब तक HIV खत्म नहीं हुआ और अब इसे कोरोना वायरस की सूरत में एक वबा का चैलेंज दरपेश है जो जल्द खत्म होने वाला नहीं है। बैनुल अक़वामी बरादरी के लिए यह अच्छा मौका है कि कोरोना वायरस की वैक्सीन की तैयारी के लिए मौक़े तलाश किए जाएं और उसकी तैयारी के बाद उसकी रसाई मुमकिन बनाई जाए। वार्निंग दी गई है कि वैक्सीन का पता लगाने के बाद भी इसके इन्फेक्शन का खतरा बना रह सकता है। 100 से भी ज़्यादा वैक्सीन मौजूद हैं लेकिन बीमारियां वैक्सीन होने के बावजूद ख़त्म नहीं हो सकी हैं। कोरोना वायरस चमगादड़ से फैला,
ہانگ کانگ یونیورسٹی کی تحقیق۔ کورونا وائرس کی وبا کے آغاز سے ہی سائنسدان یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ بیماری کس جاندار سے انسانوں میں آئی، اور اب لگتا ہے کہ ہانگ کانگ کے سائنسدانوں نے اس کا جواب تلاش کر لیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ہانگ کانگ یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ یہ کورونا وائرس ممکنہ طور پر ایشیا میں پائے جانے والی چمگادڑوں کی ایک قسم سے پھیلا ہے۔ یونیورسٹی کے مائکرو بایولوجی ڈپارٹمنٹ میں خلیات کے ایک ایسے گروپ کو تیار کیا گیا جو چینی ہارس شو نامی چمگادڑ کی آنتوں میں پائے جانے والے خلیات سے مماثلت رکھتا تھا۔ چمگادڑوں کی ایک قسم چین، نیپال، ویتنام اور بھارت سمیت متعدد ممالک میں پائی جاتی ہے۔ اس سے قبل تحقیقی رپورٹس میں دریافت کیا گیا کہ چمگادڑوں کی ایک قسم اس وائرس کو بھی لے کر پھرتی ہے جو سارس کا باعث بنتا تھا اور نئے نوول کورونا وائرس سے ملتا جلتا ہے۔ محققین کا کہنا تھا کہ اس حوالے سے اصل چمگادڑوں پر مزید تحقیق کی ضرورت ہے تاکہ وائرس کی بنیاد کی تصدیق کی جا سکے۔ اس تحقیق میں یہ بھی دریافت کیا گیا کہ نیا کورونا وائرس مریضوں کے پھیپھڑوں کے ساتھ ساتھ آنتوں کو بھی نشانہ بناتا ہے۔ اس مقصد کے لیے محققین نے ہانگ کانگ کے ایک اسپتال میں زیر علاج 68 سالہ مریضہ کے فضلے کا تجزیہ کیا جس کو بخار، گلے میں سوجن، کھانسی اور ہیضے کی شکایت تھی۔ اس مریضہ میں نہ صرف کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی بلکہ سائنسدانوں نے فضلے سے وائرس کو بھی الگ کر لیا۔ گلف راؤنڈ اپ پیشکش KN واصف، نمائندہ ریاض مملکت سعودی عرب۔ خلیجی ممالک میں کورونا وبا سے متعلق حالات ہنوز تشویشناک ہیں۔ متاثرین کی تعداد میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ نئے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق خلیجی ممالک میں کورونا وائرس کے 5992 نئے کیسز سامنے آئے ہیں، جبکہ یہ تعداد کل کے مقابلے 638 زیادہ ہے۔ نئے متاثرین کی شمولیت کے بعد ان کی کل تعداد 1,86,010 ہو گئی۔ مرنے والوں کی تعداد 621 بتائی گئی ہے، جبکہ 441 کی حالت نازک ہے۔ کورونا وائرس کے شفا یاب افراد کی تعداد 36,311 ہے۔ متحدہ عرب امارات سے تازہ ترین حاصل شدہ اطلاعات کے مطابق نئے مصدقہ کیسز 698 ریکارڈ پر آئے ہیں، جس سے متاثرین کی مجموعی تعداد 21,084 ہو گئی ہے۔ ان میں سے 6,930 مریض شفا یاب ہوئے ہیں۔ متاثرین میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 208 رہی۔ قطری وزیر صحت کے مطابق ملک میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 1,733 کیسز ریکارڈ پر آئے ہیں۔ سلطنت عمان میں 322 نئے مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جس سے کورونا متاثرین کی مجموعی تعداد 4,341 ہو گئی ہے۔ کویتی وزارت صحت کے مطابق جمعرات کو کورونا کے 157 نئے مریضوں کی تصدیق ہوئی ہے اور 10 کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ کویت میں صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 3,451 بتائی گئی ہے۔ دیگر عرب ممالک جن میں سوڈان، مصر، لبنان، اردن، فلسطین، مراکش، جزائر وغیرہ میں بھی کورونا وائرس کے پھیلنے کی صورتحال سنجیدہ بنی ہوئی ہے اور ان ممالک میں ہر روز کورونا متاثرین کی تعداد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ وندے بھارت مشن کے تحت چلائی جانے والی ایئر انڈیا کی فلائٹ ریاض سے حیدرآباد ہوتی ہوئی وجے واڑہ جانے والی پرواز کی تاریخ 23 مئی 2020 سے بدل کر 22 مئی 2020 کر دی گئی ہے۔ واضح رہے کہ سعودی حکومت نے 23 مئی سے 27 مئی تک 24 گھنٹے کے کرفیو کا اعلان کر دیا ہے، لہذا سفارت خانے کی تجویز پر ریاض حیدرآباد فلائٹ کی تاریخ تبدیل کر دی گئی ہے۔ سفارت خانہ ہند کی پریس نوٹ کے مطابق وندے بھارت مشن کے تحت ایئر انڈیا دوسرے مرحلے کی پروازیں اس طرح ہیں: ریاض کوڑیکوڈ 29 مئی 2020، دمام کوچی 19 مئی 2020، ریاض کنور 20 مئی 2020، دمام بنگلور حیدرآباد 20 مئی 2020۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں جناب ریاض احمد قمار کو سماعت فرمائیں۔ غزل کا مطلع حاضر کر رہا ہوں، ملاحظہ کریں۔ کہتا ہوں کہ ہم اپنی
मुश्त में क्या क्या समेट कर लाते, हम अपनी मुश्त में क्या क्या समेट कर लाते, कहाँ था कूजा जो दरिया समेट कर लाते। हम अपनी मुश्त में क्या क्या समेट कर लाते, कहाँ था कूजा जो दरिया समेट कर लाते। कहता हूं कि मिली थी सांस भी लेने की कब हमें मोहलत, मिली थी सांस भी लेने की कब हमें मोहलत, हम ऐसे वक्त में कितना समेट कर लाते। मिली थी सांस भी लेने की कब हमें मोहलत, हम ऐसे वक्त में कितना समेट कर लाते। बचा के जान वो निकल पड़ते छोड़कर सब कुछ, बचा के जान वो निकल पड़ते छोड़कर सब कुछ, कि बरगो बारे तमन्ना समेट कर लाते। बचा के जान वो निकल पड़ते छोड़कर सब कुछ, कि बरगो बारे तमन्ना समेट कर लाते। कहता हूं कि वहां पहुंच के भी दुनिया लगी रही वरना, वहां पहुंच के भी दुनिया लगी रही वरना, वहां पहुंच के भी दुनिया लगी रही वरना, जरूर दौलत उक़बा समेट कर लाते, जरूर दौलत उक़बा समेट कर लाते। और कहता हूं कि वो रोशनी की गुजरगाह तक नहीं पहुंचे, वो रोशनी की गुजरगाह तक नहीं पहुंचे, वो रोशनी की गुजरगाह तक नहीं पहुंचे, वगरना वो भी उजाला समेट कर लाते, वगरना वो भी उजाला समेट कर लाते। थी बात जबकि वहां टूट कर जो बिखरा था, थी बात जबकि वहां टूट कर जो बिखरा था, वो रेजा रेजा सा सपना समेट कर लाते, वो रेजा रेजा सा सपना समेट कर लाते। पढ़ा भी जाता समात भी करते गर्चे खुमार, पढ़ा भी जाता समात भी करते गर्चे खुमार, जरा सा तस्किरा अपना समेट कर लाते, जरा सा तस्किरा अपना समेट कर लाते। हम अपनी मुश्त में क्या क्या समेट कर लाते, कहाँ था कूजा जो दरिया समेट कर लाते।